अस्सलाम वालेकुम जी। फर्स्ट एम सी है कि अल्लाह ताला किस नबी को खलीलुल्लाह यानी कि खुदा के दोस्त के लक़ब से नवाजा जाता है। ठीक है, अल्लाह पाक के किस नबी को खुदा के दोस्त के लक़ब से जाना और नवाजा जाता। ठीक है, अल्लाह पाक ने तो नवाजा है और हम किस नबी को अल्लाह के दोस्त के नाम से जानते हैं, तो वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम है। नेक्स्ट यहाँ पे MCQs है, इस्लामी कैलेंडर का पहला महीना कौन सा है? तो मुहर्रम इस्लामी कैलेंडर का फर्स्ट मंथ कहलाता है। ठीक है, नेक्स्ट MCQs, कुरान पाक में कितने रकू हैं? कुरान पाक में टोटल 558 रकू हैं। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पे हमारा MCQs है, हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कितने साल गुजारे? तो टोटल 25 साल गुजारे थे। नेक्स्ट MCQs, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ाती तौर पर कितने ग़ज़वात में हिस्सा लिया? तो टोटल 27 ग़ज़वात में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिस्सा लिया था। ठीक है, नेक्स्ट MCQs, हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की शहादत कब हुई? तो 21 रमज़ान 40 AD में। ठीक है, नेक्स्ट हमारा यहाँ पे MCQs है, वही का पहला मुसन्नफ़ कौन था? तो हज़रत खालिद बिन सईद। ठीक है, लेकिन पहली वही हज़रत खालिद बिन वलीद ने लिखे थे। ठीक है ना, फर्स्ट टाइम। सो नेक्स्ट हमारा MCQs है, अरकान रुकन की जमा है, रुकन के मायने क्या है? ठीक है, तो लाजमी हिस्सा। ठीक है, अरकान रुकन की जमा है तो रुकन का मायने क्या है? लाजमी हिस्सा। नेक्स्ट हमारा MCQs है, दर्ज झेल अंबिया में से किसको सफ़ीउल्लाह का कहा जाता है या किसका लक़ब सफ़ीउल्लाह है? तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम। ठीक है, नेक्स्ट MCQs, नमाज इस्तिस्क़ा किस मकसद के लिए पढ़ी जाती है? तो ये रेन यानी कि बारिश के मकसद के लिए पढ़ी जाती है। सो हमारा नेक्स्ट यहाँ पे MCQs है, ग़ज़वा बदर में मुहाजिरीन की तादाद कितनी थी? तो टोटल 82 तादाद थी। तो जिट कैंडिडेट्स, अगर आप लोगों ने पाकिस्तान रेंजर्स के रिटन टेस्ट की प्रिपरेशन करनी है, चाहे आप लोगों ने किसी भी पोस्ट के लिए अप्लाई किया है, ASI के लिए किया, या आप लोगों ने जो सिपाही के लिए, क्लर्क के लिए आपने अप्लाई किया, किसी भी पोस्ट के लिए आपने अप्लाई किया है, तो आप लोग दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर के ऊपर रब्ता कर सकते हैं। बिकॉज हमारी मास्टर क्लासेस स्टार्ट है और आप लोग इनका हिस्सा बन सकते हैं। बिल्कुल मुनासिब फी चार्ज की जा रही है एंड ओनली वन टाइम फी ली जा रही है एंड अकॉर्डिंग टू पेपर पैटर्न एंड सिलेबस कंप्लीट रिटन टेस्ट की तैयारी करवाई जा रही है। सो फ्रेंड्स, आपको एक और बात बताता चलूँ कि जो एफर्ट्स हैं वो आप लोगों ने खुद करना होती है। हम लोगों ने ओनली आप लोगों को एक वे दिखाना होता है कि आप लोग अगर इस वे में एफर्ट करेंगे, इस वे में आप लोग मेहनत करते जाएंगे तो आप लोग ईज़िली अपनी जो कि आपका मुकाम है, ठीक है, आपकी डेस्टिनेशन सिंपली लगा लें, आप अपने मुकाम को अचीव कर लेंगे। सो जो एफर्ट है, लर्निंग है, वो मोस्ट इम्पोर्टेंट है किसी भी चीज़ के रिजल्ट्स निकालने के लिए। सो अगर आप लोग प्रॉपर टेस्ट की तैयारी करना चाहते हैं तो आप लोग दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर के ऊपर रब्ता कर सकते हैं। बिकॉज हमारे क्लासेस स्टार्ट एंड क्लासेस का प्रोसेस कुछ इस तरह से है कि पहले आपको वर्क प्रोवाइड किया जाएगा एंड एवरी वीकेंड यानी कि हर संडे आपका ऑनलाइन मॉक टेस्ट जो कि MCQs टेस्ट होगा वो आपसे कंडक्ट किया जाएगा। सो इंटरेस्टेड कैंडिडेट ही सिर्फ रब्ता करें, सही है। सो हमारा यहाँ पे नेक्स्ट MCQs है, इस्लामी कैलेंडर का 8वां महीना कौन सा है? तो शबान इस्लामी कैलेंडर का 8वां महीना है। नेक्स्ट MCQs, ग़ज़वा बदर में कितने फरिश्ते शरीक हुए? टोटल 1000 फरिश्ते ग़ज़वा बदर में जंग लड़ने के लिए आए थे, सही है। नेक्स्ट MCQs, हज़रत अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली मस्जिद कौन सी थी? तो मस्जिद कुबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली मस्जिद थी। नेक्स्ट MCQs है यहाँ पे हमारा, कुरान पाक में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किस सहाबी का जिक्र आया है? तो हज़रत ज़ैद बिन हारिस का जिक्र आया है, सही है। नेक्स्ट MCQs, हज़रत खदीजा का लक़ब क्या है? तो अमीरतुल कुरैशा अल, ठीक है, ताहिरा आपका लक़ब है। नेक्स्ट, हज़रत इनके हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डैश की बरह रास्त औलाद थे? तो हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम। नेक्स्ट MCQs यहाँ पे, पहली वही के वक़्त रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र कितनी थी? तो 40 साल की उम्र में वही का सिलसिला शुरू हुआ था, सही है। नेक्स्ट यहाँ पे MCQs है, अमीरुल मोमिनीन का लक़ब सबसे पहले किसको दिया गया? तो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को अमीरुल मोमिनीन का लक़ब दिया गया था और सबसे पहले जिन्हें लक़ब मिला था वो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हा थे। नेक्स्ट यहाँ पे हमारा MCQs, ग़ज़वा बदर में हज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सफ़र के साथी कौन थे? तो हज़रत अली और हज़रत अबू लुबाबा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ग़ज़वा बदर के मौका पर हज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सफ़र में साथी थे, सही है। सो नेक्स्ट MCQs है हमारा, जंग खंदक किस हिजरी में लड़ी गई? तो जो जंग खंदक है वो 5 हिजरी में लड़ी गई थी, ठीक है।
نیکسٹ ہمارا MCQs ہے مواخات کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کس صحابی کے مکان پر مہاجرین اور انصار کو جمع فرمایا؟ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان پہ مہاجرین اور انصار کو جمع فرمایا تھا. کنہوں نے فرمایا تھا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے. صحیح ہے. سو نیکسٹ یہاں پہ ہمارا MCQs بنتا ہے قرآن مجید کا ایک نام الفرقان ہے جس کے معنی ڈیش ہے. یہ جس کے معنی کیا ہے؟ تو حق و باطل میں فرق کرنے والی کتاب. صحیح ہے. تو ایگزامینر آپ سے اس طرح میں پوچھ سکتا ہے کہ حق و باطل میں فرق کرنے والی کتاب کون سی کتاب ہے؟ تو وہاں پر یا تو وہ قرآن مجید کا آپشن دے گا یا وہ الفرقان کا آپشن دے گا. صحیح ہے نا. تو اس طرح سے بھی آپ نے پریپیئر کرنا ہے. سو نیکسٹ ہمارا MCQs ہے صلح حدیبیہ کس غزوہ کے بعد ہوئی؟ تو غزوہ قریظہ ٹھیک ہے کے بعد ہوئی تھی. نیکسٹ MCQs ہجرت مدینہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم جس اونٹ پر سوار تھے اس کا نام کیا ہے؟ تو اس کا نام قصوہ ہے. ٹھیک ہے. نیکسٹ MCQs ہے ہمارا اس نبی کا نام جو اسرائیل کے لقب سے مشہور ہیں حضرت یعقوب علیہ السلام. نیکسٹ ہمارا MCQs ہے اطہر الشطر ایمان میں شطر کا کیا مطلب ہے؟ تو اس کا مطلب ہے بڑا حصہ. نیکسٹ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کس کو افضل اعمال قرار دیا کہ آپ نے کس عمل کو افضل الاعمال قرار دیا؟ تو وہ عمل ہے تحلیل کو. صحیح ہے. نیکسٹ MCQs بسم اللہ کے بغیر کون سی سورت شروع ہوتی ہے؟ سورۃ التوبہ. نیکسٹ MCQs ہے ہمارا غزوہ خیبر کس ہجری میں لڑا گیا؟ تو 7 ہجری میں غزوہ خیبر لڑا گیا تھا. ٹھیک ہے. سو نیکسٹ ہمارا MCQs ہے قرآن پاک کی سب سے چھوٹی سورت کون سی ہے؟ تو سورۃ الکوثر قرآن پاک کی سب سے چھوٹی سورت ہے. نیکسٹ یہاں پہ ہمارا MCQs ہے قرآن پاک کی کس سورہ میں زکوٰۃ کے مستحقین کی فہرست خاص طور پر دی گئی ہے؟ تو سورۃ التوبہ میں دی گئی ہے. نیکسٹ قرآن پاک کی سب سے لمبی سورت کون سی ہے؟ تو سورۃ البقرہ قرآن پاک کی سب سے لمبی ترین سورت ہے. نیکسٹ اسلام کے بنیادی عقائد کتنے ہیں؟ تو بنیادی عقائد 7 ہیں. نیکسٹ MCQs کرامن کاتبین کا مطلب کیا ہے؟ یعنی کہ ابھی تو یہاں پہ انگلش میں بٹ جو آپ کا پیپر ہے صحیح ہے اونلی میں آپ کو بتا دوں کہ جو سب انسپیکٹر ہے وہی انگلش میں ہوگا، باقی تمام کینڈیڈیٹس کے پیپر اردو میں ہوں گے. تو یہ کرامن کاتبین وہ فرشتے ہیں جو کہ نیکیاں اور گناہ لکھتے ہیں. صحیح ہے. سو نیکسٹ ہمارا یہاں پہ MCQs ہے عقیدہ کس لفظ سے ماخذ ہے؟ تو عقد. ٹھیک ہے. تو یہ اردو میں ہی آپ کو آپشن آئے گا وہاں پہ. سو نیکسٹ ہمارا MCQs ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک صحابی کے گھر پر تعمیر شدہ اونچے گنبد کو اس لیے ناپسند کیا کیونکہ اسلام ڈیش. ٹھیک ہے. اس میں بتایا گیا اسلام مال کے ضیاع کو ناپسند کرتا. صحیح ہے. ان کے بنا وجہ بلند ترین عمارتیں بنانا ٹھیک ہے جس کی کوئی ایسی ضرورت نہیں ہے، کوئی بھی ایسی چیز بنانے کی ضرورت نہیں ہے، تو ایسے کاموں کو اسلام ناپسند فرماتا ہے. ٹھیک ہے. مال کے ضیاع کو. نیکسٹ یہاں پہ ہمارا MCQs ہے کس غزہ کا نام غزوہ حوازن بھی ہے؟ تو غزوہ حنین کا نام. نیکسٹ ہمارا MCQs ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں کتنی مدت تک رہی؟ تو ٹوٹل 9 سال تک رہی تھی. نیکسٹ MCQs ہے ہمارا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صلح حدیبیہ کے بعد جن فرمان رواؤں کو خط لکھا. ٹھیک ہے. جن فرمان رواؤں کو خط لکھا ان میں مصر کے بادشاہ کا نام کیا تھا؟ تو مقوق اس وقت کے مصر کے بادشاہ کا نام تھا. سو ڈیئر کینڈیڈیٹس اگر آپ لوگ پراپر ریٹن ٹیسٹ کی تیاری کرنا چاہتے ہیں تو آپ لوگ دیے گئے کانٹیکٹ نمبر کے اوپر رابطہ کر سکتے ہیں بیکاز ہمارے کلاسز اسٹارٹ اور آپ لوگ ٹائم کے ضیاع کے بغیر اپنی کلاس میں حصہ لیں اگر آپ لوگ 2025 میں پاکستان رینجرز میں سلیکٹ ہونا چاہتے ہیں. بیکاز آپ کو پتہ ہے جاب ایک تو آتی نہیں ہے، اگر آ جائیں تو اس اپرچونٹی کو آپ کو ویسٹ نہیں کرنا چاہیے. صحیح ہے. بیکاز اپرچونٹی بہت مشکل سے ملتی ہے. یہ نہیں کہ آپ کو بار بار اپرچونٹی ملے گی. آپ اس دفعہ آپ پریپریشن نہیں کریں تو آپ سوچیں گے کہ چلیں ہم نیکسٹ ٹائم اپلائی کر لیں گے، تو میں بھی نیکسٹ ٹائم اب یہ جابس 2 سال تک آئیں نا. سو جب بھی آپ کے پاس کوئی اپرچونٹی آپ کو ملے صحیح ہے تو اس کا مکمل فائدہ اٹھائیں. صحیح ہے. سو اگر آپ انٹرسٹڈ ہیں تو آپ لوگ دے گئے کانٹیکٹ نمبر کے اوپر رابطہ کر سکتے ہیں. کلاسز کا پروسیس میں نے آپ کو بتا دیا اور میں آپ کو اگین بتا دوں کہ صرف انٹرسٹڈ کینڈیڈیٹ ہی رابطہ کریں. پلیز یہ میسیج مت کر کے مت کہیں کہ
آپ یہ ٹیسٹ کی تیاری کروا دیں. سو ریٹن ٹیسٹ کے بعد آپ کو فی سبمٹ کر دیں گے, بیکاز فی فرسٹ چارج کی جائے گی, صحیح ہے, فی فرسٹ لی جائے گی, دین نیکسٹ پروسیس موو آن کیے جائیں گے. سو جو انٹرسٹڈ کینڈیڈیٹ ہیں, جو واقعی تیاری کرنا چاہتے ہیں, صرف وہی رابطہ کریں, اپنا اور ہمارا وقت ضائع نہ کریں, بیکاز آپ کا وقت بھی اور ہمارا وقت بھی بہت قیمتی ہے. تو ملتے ہیں نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے نئی اجازت, اپنا بہت زیادہ خیال رکھے گا. اللہ حافظ.